बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मारिया अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। यूट्यूब के व्यूज ने रॉन्ग नंबर मिर्जा का पोल खोल दिया है। हाँ, मैं मुनाफिक हूं। इंजीनियर मिर्जा का प्लांटेड इंटरव्यू जो है वो भी पकड़ा गया है। मोहम्मद अली मिर्जा ने अपनी कमाई के सोर्सेज भी बता दिए हैं। मैं समोसे वाला मौलवी हूं, अनोखा दावा भी कर दिया है। आज की वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट होने जा रही है। सर ने कुछ इल्जामात लगाए हैं, कुछ सहाफियों पर उंगलियां उठाई हैं। मुझे नहीं समझ आ रही कि सर जो है वो अपना काम करते करते वो हर जगह पर उंगलियां क्यों कर रहे थे। जब उंगलियां करेंगे तो फिर आपको बर्दाश्त भी करना पड़ेगा। उन्होंने पॉलिटिशियंस कुछ खुसूसी जो है लोगों पर तनकीद की, उसके बाद सहाफियों के पीछे पड़ गए, हाथ धो के पीछे पड़ गए और ऐसे पड़े कि अवाम ने जो है वो 2-3 दिन से मुसलसल ट्रेंड बनाया हुआ है, जिसमें जो है रॉन्ग नंबर मिर्जा, जाली मौलवी, पता नहीं क्या कुछ जो है वो कहानियां सुनाई जा रही हैं। आज की वीडियो अपने आखिर तक इसलिए देखनी है, रिक्वेस्ट कर रही हूं, क्योंकि जो इन्होंने दावे किए हैं आज उसका हम पोस्टमार्टम करने जा रहे हैं। और पोस्टमार्टम ऐसे होगा कि फिर आप लोग जो है वो सर पकड़ के बैठ जाएंगे। मुनाफिक मिर्जा और रॉन्ग नंबर मिर्जा 3 दिन से जी सोशल मीडिया पर ये ट्रेंडिंग कर रहा है। क्यों कर रहा है? एक मौलवी जो है इंजीनियर मिर्जा साहब, वो अपना काम कर रहे थे, सही कर रहे थे, गलत कर रहे थे, कोई किसी को जो है वो उंगलियां नहीं करता। लेकिन मसला ये है कि जनाब जो है जब वहां पे बैठते थे तो हर वक्त मौलाना हजरात साहब के साथ पंगे लिया करते थे। उन्होंने देखा कि जी पंगा लेने से जो है वो इतने व्यूज नहीं आ रहे, तो क्या करें? फिर उन्होंने इमरान खान पे जो है अटैक करना शुरू कर दिया। चलिए जी, वो उनकी अपनी जाती मामलात है, हर बंदे का पसंद नापसंद और मामलात अलग होते हैं, चलो ठीक है, समझ आती है। उन्होंने पॉलिटिशियंस को, खुसूसन इमरान खान को समझाने की कोशिशें करना शुरू कर दी। उसके बाद उन्होंने इमरान रियाज के ऊपर गंदे तीर चलाना शुरू कर दिया। अरशद शरीफ साहब के ऊपर भी उन्होंने बड़ा गंद घोला हुआ है, चाहे वो आज घोला हुआ या माजी में घोला हुआ है। कुछ उनके चाहने वाले कहते हैं कि जी इंटरव्यूज के जोड़ा तोड़ा गया है। अब ये भाई कोई सनी लियोनी के वीडियोस या ऑडियोस तो है नहीं कि उसको जोड़ा तोड़ा गया हो। हर चीज ऑन रिकॉर्ड मौजूद है और सोशल मीडिया पे गर्दिश भी कर रही है। अब जी इन्होंने अजीब सी जो है कहानियां सुनाई हैं, जिस पर बड़ा दुख हो रहा है लोगों को कि आपका काम क्या था और आप अपने ट्रैक से हट गए हैं। मुनाफिक की जी ये सबसे बड़ी पहचान होती है कि वो कॉल और फेल में जो है वो तजाद दिखाता है। उसकी कॉल और फेल में तजाद होता है, यानी कि जो वो खुद कर रहा होता है, चाहे वो गुनाह कबीरा क्यों ना हो, गलत क्यों ना हो, मुनाफिक की पहचान होती है कि वो सही है। उसके लिए वो कोई ना कोई कहानी निकाल देगा, स्टोरी सुना देगा कि जी फला ऐसा हुआ था, ढींग ऐसा हुआ था। लेकिन वही काम कोई दूसरा करे तो वो उसको गलत नजर आता है और उसको जो है वो चीर फाड़ के रख देता है। दुनिया में अपने नॉलेज के मुताबिक जो है लोगों को गंदा करने की कोशिश की जाती है। अब जी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने कासिम अली शाह से कुछ भी नहीं सीखा, और या फिर मेरे ख्याल में इन लोगों को जो है वो टीजर बनकर जलील होने का शौक होता है। ये जलील होने के लिए आ जाते हैं, ये चेक करने के लिए कि इमरान खान न्याजी की मकबूलियत जो है वो खत्म हुई है, कम हुई है। चलो एक शोशा छोड़ के देखते हैं, नहीं होती तो फिर जो है इनको पटाख चपेड़े पड़ना शुरू हो जाती हैं। ये वीडियो मैंने किसी सूरत नहीं बनानी थी, हर इंसान की मैं इज्जत करती हूँ, लेकिन आप लेटेस्ट इंटरव्यूज दे रहे हैं, उसमें अजीबोगरीब किस्म की बातें कर रहे हैं। एक बात हमेशा याद रखें, जब इंसान से गलती होती है ना, गलती पर इंसान अगर अकड़ के खड़ा होता है, अकड़ना मुर्दे की पहचान होती है। और जो नॉलेज ये हजरात हमें देते हैं, यकीन करें हमें रत्ती भर भी नहीं पता। हम मुसलमान हैं लेकिन हम वैसे मुसलमान नहीं हैं, हम कोशिशों में लगे हुए हैं। इन लोगों को तो एक चीज की नॉलेज होती है, उसके बाद आकर इंतशार फैलाना, उसके बाद आके अकड़ जाना। तो हमें तो इतना पता है, बचपन से सीखते आ रहे हैं कि अकड़ना तो मुर्दे की पहचान होती है। जो अकड़ते हैं उनको फिर अल्लाह ताला जो है उनकी असल जगह दिखाता है। आप लोग कह रहे हैं जी वीडियोस नहीं मिल रही, उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा, बेल के आइकन को क्लिक करें, नोटिफिकेशंस जो हैं वो आपको बर वक्त मिलते रहेंगे। अच्छा जी, अब ये लोग चेक करते हैं, लेकिन बेचारे इस चक्कर में अपनी सारी जिंदगी की जो है इज्जत लुटा के बैठ जाते हैं। जैसे मोहम्मद अली मिर्जा साहब जो हैं वो इंजीनियर साहब अपनी इंजीनियरिंग ही करते रहते, या जो वो कर रहे थे, लोग उनको पसंद कर रहे थे, फॉलो कर रहे थे, लोग उनको सुनते थे। लेकिन पता नहीं क्या हुआ, इनको क्या कहानी सूझी। आपका पॉलिटिक्स से क्या काम? आप सहाफ़ियों पे तनकीद कर रहे हैं। अगर मैं समझूं, अगर मैं समझने की कोशिश करूं, तो आप का काम जो है वो इससे मुकम्मल जो है ये गलत चीज़ है, अलग चीज़ है कि आप जो है वो बुग़्ज़ में इतने आगे बढ़ चुके हैं। बुरा लगे किसी को, आई एम सॉरी फॉर डैट, लेकिन आप इतना आगे बढ़ चुके हैं कि आपको ये भूल चुका है कि आप जो तालीम दे रहे हैं, यानी कि इस्लाम की तालीम दे रहे हैं, वहाँ पर दिल में बुग़्ज़ रखना, नफरत रखना, किसी के लिए बुरा सोचना, किसी के साथ बुरा करना, ये तो स्टैंड ही नहीं करता ना, ये तो है ही नहीं। आप किसी के लिए दिल में बुरा रखकर जो है वो अच्छे की तलकीन कैसे कर सकते हैं? मुझे ये समझ नहीं आ रही। अच्छा जी, एक क्लिप है, आपने बड़े ही गौर से समझना है, सुनना है। ये क्लिप बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्लिप है।
اس میں انہوں نے جی عمران ریاض پہ کچھ دعوے کیے ہوئے ہیں اور ہم ان دعووں کو جو ہے وہ جھوٹا ثابت کریں گے کہ انہوں نے جتنا بھی کچھ بولا ہے وہ مکمل طور پہ جھوٹ بولا ہوا ہے. غور سے ملاحظہ کریں. آج وہ عمران ریاض خان صاحب کے بارے میں لوگ کہہ رہے ہیں جی آپ کے اسٹوڈنٹ ہیں, آپ ان کے حق میں بات کریں. میں تو ہر اس بندے کے حق میں بات کروں گا جس بندے کے ساتھ ظلم ہوا ہے. ہم کہتے ہیں زیادتی ہوئی ہے, اس طرح نہیں ہونی چاہیے, لیکن ان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے نا وہ مکافات عمل ہو رہا ہے. یہ وہی عمران ریاض خان صاحب ہیں کہ جب دوسرے صحافیوں کے ساتھ یہ معاملات ہوتے تھے نا, ابصار عالم کے ساتھ, مطیع اللہ جان کے ساتھ, اسد طور کے ساتھ, حامد میر صاحب کے ساتھ, اس زمانے کے آپ وی لاگز دیکھیں انہی عمران ریاض خان صاحب کے, یہ ان وی لاگز کے اندر اس ظالمانہ قانون کو سپورٹ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو میرا خیال ہے نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے تو وہ کچھ کیے ہی نہیں پاکستانی فوج اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو آج پی ٹی آئی کر رہی ہے. تو آپ کی کس عقیدے کو ہم درست مانے؟ ہم تو اس وقت بھی اسی پوائنٹ آف ویو پہ کھڑے تھے جہاں آج کھڑے ہیں کہ فوج کا سیاست میں کوئی دخل نہیں ہونا چاہیے. ہمارے نزدیک 2017 کے اندر جو کچھ ہوا اور ملک کا بیڑا غرق کیا گیا, بالکل اس طریقے سے یہ جو کچھ 2022 کے اندر ہوا عمران خان صاحب کے ساتھ, یہ بھی دوسرا کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میں نے جب باقی صحافیوں کو مار پڑ رہی تھی تو اس پہ کبھی آواز نہیں اٹھائی. تو ایک صحافی کو گھر میں اس کے 3 لوگوں نے مارا, اس کو نوجوان کو, مطیع اللہ جان کو اٹھا کر لے گئے, اب سال عالم کو گولی لگی. ان تینوں موقعوں پر میں نے کیا کہا تھا, میرے تنقید کرتے ہیں نا کہ میں خوش ہوتا تھا جب ان کو مار پڑتی تھی, اور میں نے کبھی مذمت بھی نہیں کی, یہ میرے پہ ایلیگیشن لگا رہے تھے. تینوں کلپ نکال کے میری ٹیم نے مجھے بھیجا, ذرا سن لیں آپ. یعنی ایک تو ابصار عالم نا جن کو گولی لگی, اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے, ان کو تندرستی دے. بڑا انفارچونیٹ ہے, صحافیوں کے اوپر ایسے اٹیک ہونا یہ بڑی زیادتی ہے اور یہ بڑا ظلم ہے. اس کی جتنی مذمت کی جائے وہ کم ہے. حامد میر کو بھی گولیاں لگی تھیں اور بھی صحافیوں کے اوپر اٹیک ہوتے ہیں, تو یہ نہیں ہونا چاہیے. جو بات ہے اس کا زبان سے جواب دیا جائے اور یہ آرگومنٹ ہونا چاہیے. تشدد کا کوئی راستہ نہیں ہونا چاہیے پاکستان میں, اور یہ کوئی راستہ ہوتا بھی نہیں ہے, اور تشدد کوئی آپشن بھی نہیں ہوتا. حکومت کو جو ہے وہ کہا ہے کہ وہ اس کا جواب ان کو دینا پڑے گا اور بازیاب کروانا پڑے گا. اب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے, مطیع اللہ جان صاحب اس حکومت کے بہت بڑے ناقدین میں سے ہیں, اس کی بہت زیادہ حکومت کی برائیاں کرتے ہیں, ان کے لتے لیتے ہیں. ایسے آدمی کا غائب ہو جانا حکومت کے لیے بہت بڑی مصیبت ہونی چاہیے, لیکن ہم وزیر اعظم پاکستان کی طرف سے اور باقی لوگوں کی طرف سے اس طرح کا ریئیکشن نہیں دیکھ رہے. اور جس طرح سے ان کو اغوا کیا گیا ہے اس سے یہ تاثر بنا ہے کہ ان کو اغوا کرنے والے لوگ جو ہیں وہ سسٹم کا حصہ ہے. لیکن ایک بات بڑی کلیئر ہے کہ یہ جو ہوا ہے یہ زیادتی ہے, یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. پی ڈی ایم کی اور پیپلز پارٹی کی قیادت جو گئی ہے زخمی صحافی کی عیادت کرنے کے لیے, اور یہ اچھی بات ہے, بری بات نہیں ہے. جس کو مار پڑے اس کے پاس جائیں, اس کو پوچھیں, جس کے ساتھ زیادتی ہو اس کے ساتھ کھڑے ہوں. تو اس صحافی کو مار پڑی ہے اور غلط ہوا ہے, مار نہیں پڑنی چاہیے تھی, مارنا نہیں چاہیے تھا. یعنی ایک تو غلطی اور جرم یہ ہے کہ صحافی کو 3 افراد نے گھر کے اندر گھس کر مارا, جرم ہے, غلط ہے, غیر قانونی ہے, قابل مذمت ہے. تو جناب یہ سن لیا آپ نے. یہ جناب سر آپ محمد علی مرزا صاحب, آپ کے لیے یہ اگر میں کہوں کہ زناٹے دار تھپڑ ہے تو یہ غلط نہیں ہوگا. آپ ان صحافیوں پہ بات کرتے ہیں, آپ عمران ریاض کو اپنا سٹوڈنٹ سمجھتے ہیں, کہتے ہیں کہ وہ میرے سٹوڈنٹ ہے, اس کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ صحیح ہے, مکافات عمل کی بات کرتے ہیں. تو سر جو آپ کے ساتھ ہو رہا ہے اس کو آپ کیا کہیں گے, کیا وہ مکافات عمل نہیں ہے؟ آپ لوگوں کے گھر میں گھس کے جو ہے ان کو ننگا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ مجھ پر ایک انگلی بھی نہ اٹھائی جائے. آپ نے عمران ریاض پر الزامات لگائے کہ وہ اپنے دور میں جب صحافیوں کو اٹھایا جاتا تھا تو وہ بالکل نہیں بولتا تھا. آپ نے عمران ریاض کو منافق کہا. آپ نے عمران ریاض کے بارے میں, یہ اب میں اپنے الفاظ کو کنٹرول کر رہی ہوں کیونکہ ڈیفینیٹلی آپ بڑے ہیں, میں آپ کو اور کیا کہہ سکتی ہوں, آپ کے پاس تعلیمات ہیں, آپ ایک اچھا کام کر رہے تھے, لیکن آپ اپنے گریبان میں دیکھیں آپ نے عمران ریاض کو کیا کچھ نہیں کہہ دیا. آپ کہتے ہیں وہ آپ کا سٹوڈنٹ ہے, تو جو تعلیمات آپ دے رہے ہیں ایک بار اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھیے گا کہ کیا آپ اس کو جسٹیفائی کر سکتے ہیں. یعنی کہ اگر عمران ریاض آپ کا سٹوڈنٹ تھا تو آپ اس کو کال کر کے سمجھا سکتے تھے, آپ اس کو طریقے سے سمجھا سکتے تھے, آپ اس سے بات کر سکتے تھے. پوری دنیا کے سامنے انٹرویوز کر کر کے کسی کی تذلیل کرنا, کسی کو غلط بولنا, اور جوابات آج آپ کو سارے مل گئے ہیں. اللہ تعالیٰ جی ہم سب پہ رحم کرے. جو ٹرینڈ چل رہا ہے ڈیفینیٹلی یہ عوام کے دل کی آواز ہے. عوام کو غلط لگے گا, اگر کوئی رانگ نمبر لگے گا تو عوام بولے گی, عوام رانگ نمبر کو ایکسیپٹ نہیں کرے گی.